अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं शाहिद हुसैन। उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे, जहां भी रहें खुशबाश रहें अपने प्यारों के साथ। कुछ खबरें, कुछ तफसीलात, कुछ अखबारों के दावे, नई पेशरफ्त और कराची में होने क्या जा रहा है उसकी तफसीलात इस वीडियो में आपके सामने रखेंगे। बानी एमक्यूएम का आर्मी चीफ से और आईएसआई से एक बार फिर मुतालबा सामने आया है। क्या मुतालबा है वो इस वीडियो का हिस्सा होगा। अगर हम चलें कराची की सियासत के हवाले से, तो रोज़ ऊपर नीचे बहुत सारी तब्दीलियाँ आ रही हैं। आफाक अहमद साहब के इंटरव्यू के हवाले से भी आपको हमने मुसलसल आगाह रखा कि वो क्या चाहते हैं। एक तो ये है वो क्या चाहते हैं, और उसके बाद क्या वाकई में मुस्तकबिल में महाजर जो सियासतदान हैं, क्या उनको इस बात का इदराक होने जा रहा है कि महाजरों का एक मुतफ़क़ा प्लेटफार्म होना चाहिए, जिसकी वजह से महाजरों की शनाख्त बनी, पहचान बनी और सियासी जद्दोजहद का आगाज़ होना चाहिए। क्या वाकई ये कुछ होने जा रहा है? कराची की सियासत में नई तब्दीली, नई हलचल होने वाली है या नहीं होने वाली? ये वो भी इस वीडियो का जो है वो हिस्सा होगा। दूसरा, पीपल्स पार्टी ने ऑफ़र कर दी है मेयर कराची के इंतखाब जिस तरह भी जीते, उस जीतने के बाद जमात इस्लामी को, कि अब तनकीद छोड़ें, इल्ज़ाम तराशियाँ छोड़ें। हाफ़िज़ नईमुर रहमान साहब को कहा है कि आप टेबल पे बैठें, कराची की बेहतरी के लिए मिलजुल के काम करते हैं, लेकिन हाफ़िज़ नईमुर रहमान साहब ने मानने से मुकम्मल तौर पर इनकार कर दिया इस चीज़ को कि वो किसी भी सूरत जो है वो इस चीज़ को नहीं मानते, क्योंकि 173 और 193 का जो फार्मूला है वो कहते हैं कि वो उस पर अमल दरामद होगा तभी कराची की बेहतरी के लिए बात होगी। इसके अलावा हम किसी सूरत भी मेज़ पर बैठ के बात नहीं करेंगे। बाकी जो हुकूमत की खामी है और जो कानूनी जंग है वो जारी रहेगी। आज एक बार फिर एक अखबार ने दावा किया है, और वो दावा किया है कि बानी एमक्यूएम और एमक्यूएम लंदन जो है उनको जो कराची है या सिंध या पाकिस्तान की सियासत में उनको इजाज़त देने के इशारे मिल रहे हैं। अखबार ने जो दावा किया है उसके मुताबिक वो कह रहे हैं कि मुत्तहिदा जो एमक्यूएम अल्ताफ़ हुसैन साहब और उनके जितने भी साथी हैं उन पर जो पाबंदी थी उसके ख़त्म होने के इशारे मिल रहे हैं। वो इशारे की वजूहात भी वो बता रहे हैं और तफसीलात भी बता रहे हैं, और जो उनका दावा है वो भी आपके सामने रखने जा रहा हूँ ताकि आपको मामले का अंदाज़ा हो जाए। ये जो अखबार है, अखबार 4 जुलाई 2023 का है, जिसमें उनके जो अखबार हैं वो जुरत अखबार है कराची का, जो कि मारूफ अखबार समझा जाता है। और उन्होंने जो अपनी जो फ्रंट पेज है उसमें तकरीबन आप ये कह सकते हैं कि सुपर लीड से नीचे एक और जो स्टोरी है उसमें उन्होंने 3 कलम की खबर छापी है, और उन्होंने इस बात का जो दावा किया है कि एमक्यूएम लंदन अल्ताफ़ हुसैन पर पाबंदी ख़त्म होने के इशारे मिल रहे हैं, और उनका ये कहना है कि बैकडोर राब्तों की भी इतलात हैं। बैकडोर राब्तों की इतलात के ऊपर जो वो दावा कर रहे हैं, उस वाले से एमक्यूएम लंदन का क्या कहना है, क्या मौक़िफ़ सामने आया है, उसकी तफ़सीलात मैं आपको बताऊंगा इसी के आखिर में। उसके वो कहते हैं कि बैकडोर राब्तों की इतलात हैं, और तवक्को है कि आम इंतखाबात यानी कि जो मुस्तक़बिल में इंतखाबात होंगे उससे पहले अल्ताफ़ हुसैन और उनकी जमात को सियासत में एंट्री मिल जाएगी। ये अखबार दावा कर रहा है। अखबार ये भी दावा कर रहा है कि अब ईद उल ज़ुहा पर अल्ताफ़ हुसैन की तस्वीर वाले बैनर अवेज़ा और तस्वीर वाले शॉपर में गोश्त की तकसीम को एंट्री देने से जो है वो ताबीर किया जा रहा है। और चूँकि वो कह रहे हैं कि जो एक्टिविटी ख़ास तौर पर ईद के ऊपर हुई है और इससे पहले भी मुसलसल जो एक्टिविटी हो रही है, उससे वो कह रहे हैं कि हमें ये इशारे किनारे मिल रहे हैं। इससे जो है वो नज़र आ रहा है कि अल्ताफ़ हुसैन साहब और उनकी जमात है उसके ऊपर जो पाबंदी थी वो ख़त्म होने जा रही है, और उन्होंने तमाम वो हवाले जात दिए हैं जो मुस्तक़बिल में होने जा रहा है। उनके ये अखबार का दावा है। जो कुछ होता रहा है, चूँकि रोज़ाना की बुनियादों पर हम कोशिश करते हैं कि हमारे दुनिया भर में जो मौजूद व्यूअर्स हैं चूँकि अपडेट लेना चाहते हैं, और ख़ास तौर पर यहाँ पर भी जो लोग जिनके घरों में पानी नहीं है, जिनके घरों में बिजली के मसाइल हैं, जिनके सफाई सुथराई के मसाइल हैं, जिनको जॉब्स और जिनको एक बुनियादी परेशानियाँ लाहक हैं, वो भी उनके भी जो वो पूछते भी रहते हैं, कमेंट्स में भी करते हैं, मुलाकातें भी होती हैं। सरकारी मुलाजमीन हैं या उसके बाद फिर मुख्तलिफ इदारों में काम करते हैं या एक आम लोग हैं, वो उनकी ख्वाहिश है कि ये कब तब्दीली आएगी, यानी कि बानी एमक्यूएम और उनकी जो जमात है उस पर पाबंदी कब ख़त्म होगी। और उनके जो माजी में यानी कि कुछ लोग ये भी बता रहे हैं कि 2018 से अब तक उनके घरों में पानी नहीं आ रहा। इससे पहले यानी कि 2016-17 के बाद, चूँकि अगर एमक्यूएम पाकिस्तान में जो मौजूद थी उस वक्त भी अगर कोई खामी होती थी तो उनको ये अंदाज़ा होता था कि अल्ताफ़ हुसैन साहब को अगर ये इस बात का पता चल गया कि जो कराची वाले हैं तो उनको अगर पानी का मसला है, बिजली का मसला है, सीवरेज का मसला है, कचरा उठाने का मसला है, जो एक बुनियादी मसाइल होते हैं शहर में रहने के लिए, वो अगर मसाइल हैं तो उनको पता चल गया तो खिंचाई हो जाएगी। तो लिहाजा वो यहाँ पर जो नुमाइंदगान थे वो ज़्यादा एक्टिव रहते थे, नीचे काउंसिल से लेके ऊपर तक, और
یونٹ سے لے کے سیکٹر سے لے کے رابطہ کمیٹی، اور رابطہ کمیٹی سے لے کے اوپر MNA MP سینیٹرز تک جو ہے وہ ایکٹیو رہتے ہیں، لیکن اس کے بعد پھر صورتحال کافی گمبھیر ہو چکی ہے۔ اچھا، اب چونکہ اخبار یہ دعویٰ کر رہے ہیں تو پھر ہم نے بھی معلومات لینے کی کوشش کی، جیسے ہم بتاتے رہے کہ یہاں ریاست کا کیا مقصد ہے، ریاست کیا چاہتی ہے، کیا سوچ رہی ہے کہ واقعی ہی الیکشن سے پہلے پابندی ختم ہو جائے گی اور ان کو اجازت مل جائے گی۔ اور اس کے بعد پھر جو MQ ہے، جو کہ الطاف حسین صاحب کے جو لوگ قریبی رہتے ہیں، ان کا جو موقف سامنے آتا ہے وہ کہتے ہیں دیکھیں جی، بیک ڈور کوئی رابطے نہیں ہو رہے، جو انسانی بنیادی حقوق اور اس کے بعد پھر جو خاص طور پر جو ایک آزادی ظاہر رائے ہے یا سیاسی سرگرمیوں کا ہر پاکستانی کو قانون کے مطابق جو حق ملا ہے، ہمیں وہ حق دے دیا جائے۔ ہم وہی حق چاہتے ہیں، ہم یہ نہیں چاہ رہے کہ فلاں کو ہٹا کے ہمیں اجازت دی جائے یا فلاں کو جو ہے وہ ہمارے ساتھ شامل کر لیا جائے۔ بس ہمیں جو ایک سیاسی، سماجی اور اس کے بعد پھر آزادی ظاہر رائے کی جو اجازت قانون دیتا ہے، اس طرح کی اجازت دے دی جائے تو ہم وہ اپنی جو سماجی سرگرمیاں تھیں ہم جاری رکھیں گے، سیاسی سرگرمیاں جو کہ ملک اور قوم کی تعمیر و ترقی کے لیے کام آ سکتی ہیں وہ ہم جاری رکھیں گے۔ باقی بیک ڈور رابطے ہمارے فی الوقت کسی سے نہیں ہو رہے، لیکن ہماری خواہش ہے قانونی طور پر، آئینی طور پر اور اخلاقی طور پر ہمیں اجازت مل جائے۔ باقی ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ اگر کوئی بھی کسی کا نام استعمال کر کے یا کسی بھی اگر وہ جرم کیا ہے یا اس سے اداروں کو یا کسی بھی ادارے کو یا محکمے کو یہ معلوم ہے کہ کوئی نہ کوئی کسی نہ کسی جرم میں ملوث ہے، تو یقینی طور پر اگر اس کے خلاف کوئی مواد ہے تو ان کو اسی طرح جو ہے وہ رکھا جائے اور ان کے ساتھ ویسے ہی ٹریٹ کیا جائے۔ ہم کوئی ایکسٹرا جو ہے کسی سے فیور نہیں چاہ رہے، ہم چاہتے ہیں کہ ان کے خلاف قانون کے مطابق کارروائی کی جائے۔ باقی اگر جو الطاف حسین صاحب ہیں یا ان کی جتنی بھی پارٹی کے لوگ ہیں ان کو سیاسی سرگرمیوں کی اجازت مل جائے تو وہ ہمارے لیے بہتر ہوگا۔ باقی کوئی اور بیک ڈور رابطے نہیں ہو رہے۔ دوسرا، الطاف حسین صاحب نے ایک بار پھر مطالبہ کیا ہے آرمی چیف سے، DGISA سے اور جتنے بھی ٹاپ فورسز کے ادارے ہیں ان سے۔ انہوں نے صرف مہاجروں کے لاپتہ افراد کی بازیابی کے حوالے سے بات نہیں کی، بلکہ انہوں نے بلوچستان سے شروع کیا، خیبر پختونخوا سے اور گلگت بلتستان، پنجاب، سندھ اور دیگر علاقوں سے جہاں جہاں لوگ ایک عرصہ دراز سے لاپتہ ہیں ان کے حوالے سے انہوں نے بازیابی کا مطالبہ کیا اور کہا ہے کہ انہوں نے بلکہ اپیل کی ہے کہ ان تمام سربراہوں سے کہ دیکھیں عید کا سیزن تھا، جو عید کے موقع پر لوگ خوشیاں منا رہے تھے، جو لاپتہ افراد ہیں ان کے اہل خانہ ایک کرب میں مبتلا تھے اور ان کے گھروں میں صف ماتم بچا ہوا تھا، تو لہٰذا وہ اپیل کر رہے ہیں کہ ان جو ایک عرصہ دراز سے لاپتہ شہری ہیں ان کو فوری طور پر بازیاب کیا جائے تاکہ ان کے اہل خانہ کی داد رسی ہو جائے۔ وہ ایک تو مطالبہ کرتے ہوئے نظر آئے۔ دوسرا، جو کراچی کی سیاست ہے اس میں ڈاکٹر فاروق ستار صاحب نے ایک پروگرام میں کہا کہ الیکشن سے پہلے کراچی کی سیاست میں بہت بڑی تبدیلی آنے والی ہے، بہت بڑا بھونچال آنے والا ہے، بہت جو ہے کچھ تبدیل ہو جائے گا، یعنی کہ ایک بڑا سرپرائز دینے کا انہوں نے جو ہے وہ دعویٰ کیا ہے۔ اب وہ دعویٰ کیا ہے اس حوالے سے ایک بڑی ایچے مغیاں چل رہی ہیں کہ کون کون MQ کے اندر واپس آئے گا، کوئی اور جماعت MQ میں شامل ہو رہی ہے، مہاجر دھڑے ایک ہو رہے مزید یا کچھ اور چیز ہے، اس حوالے سے انہوں نے کوئی چیز واضح نہیں کی۔ لیکن یہ ہے کہ ایک بڑا امتحان ہے خاص طور پر MQ اور مہاجر سیاست کرنے والوں کے لیے کہ ایک طرف آفاق احمد صاحب ان کو جو ہے وہ دعوت دے رہے ہیں، ان کو بتا رہے ہیں کہ دیکھیں جی کہیں بھی کسی بھی قوم کی ترقی کے لیے سب سے زیادہ بنیادی جو کام ہے وہ ایک کاز ہے کہ اگر کاز سے پیچھے ہٹ جائیں گے تو یقینی طور پر کبھی بھی وہ قوم یا وہ طبقہ یا وہ قبیلہ کبھی بھی ترقی نہیں کر سکتا جب تک ان کا کاز ختم جو وہ جب ہو جائے گا تو کاز کے لیے ایک ہو جائے اور اس کے بعد پھر جدوجہد کریں، دیکھیں کیسے کامیابی ملتی ہے، اور امید ہے کہ الیکشن سے پہلے اس قسم کی بھی کوئی تبدیلی آ سکتی ہے۔ مزید اس سلسلے میں جو بھی اپڈیٹس ہوں گی آپ کے سامنے ہم ضرور رکھیں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اپنی رائے کا اظہار جو آپ ضرور کیجیے گا کمنٹ سیکشن میں تاکہ ہم مزید چیزیں آپ کے سامنے بہتر انداز میں لا سکیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔